अहद इलाही की खिलाफ वर्जी करना ये भी हराम है। तो उस सूरत में भी उसके पूरा करना उसके ऊपर क्या है भाई, जरूरी हो जाता है। अल्लाह ताला ने आले ईमान की एक सिफत यह भी बयान फरमाया कि यूफून बिन नज़र। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Maulana Habibullah Rouhani Official. 9वां नंबर मेरे दोस्तों, ये 8वां नंबर गुजरे। वैजा कुल तुम फादिलू वलौ कान ज़ा कुर्बा, ये अल्लाह ने जो फरमा दी, वाक़ीमु शहादत लिल्लाह। मेरे दोस्तों, अहद इलाही की खिलाफ वर्जी, अहद इलाही की खिलाफ वर्जी करना ये भी हराम है। 9वां हुक्म अल्लाह की है, वबिअहदिल्लाहि औफू, अल्लाह ताला की आहद को पूरा करो, पूरा करो। इस आहद से मुराद अहद अलस्तु बिरब्बिकुम, अलस्तु बिरब्बिकुम ये है। अहद अलस्तु भी हो सकता है वही अहद जो अल्लाह ताला ने इंसान की पैदाइश से पहले तमाम इंसानी रूह को जमा करके, जब अल्लाह ने क्या है, अल्लाह ने फरमाया क्या है, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारे रब नहीं हूं। सारे रूह आलम अरवाह के अंदर अल्लाह ने तमाम रूह को जमा फरमा कर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पूछा तमाम रूह से, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारे रब नहीं हूं। तो सब ने कहा कालू बला, सब ने क्या कहा, जी हां अब हमारे रब है। कालू बला, अब हमारे रब है। मेरे दोस्तों, यही अल्लाह की आहद को पूरा करना। जब अल्लाह के नबी और उसकी किताबें इस आहद को पूरा करने का हुक्म दिया गया, अल्लाह ने फरमाया मेरे दोस्तों, अलस्तु बिरब्बिकुम, तो कहने लगा कालू बला। मुफस्सिर कुरान इमाम अबू बकर जस्सास रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इस हुक्म में तमाम अवामिर, तमाम अमर और नहीं आते हैं तमाम लोगों के लिए। इस हुक्म में तमाम लोगों के लिए आम और खास अमर बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर आते हैं, और तमाम फराइज और वाजिबात को पूरा करने का हुक्म दिया गया। पूरे कायनात की जितने भी लोग इस कायनात के अंदर है मेरे दोस्तों, सबके लिए अल्लाह की तरफ से यही हुक्म है कि वो नमाज को अदा करे, फराइज और वाजिब को पूरा करने का हुक्म दिया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने। रमजानुल मुबारक की रोजा रखना, कुर्बानी करना। मेरे दोस्तों, इस्लाम की 5 अरकान को कलमा, नमाज, रोजा, हज और ज़कात, जिनके ऊपर ज़कात वाजिब है उसका अदा करना उसके ऊपर वाजिब है। जिनके ऊपर नमाज अकल बलूग है उनके ऊपर नमाज फर्ज है। रमजान की रोजा उसके ऊपर फर्ज है। जब उसकी अल्लाह ने उसको इतना माल दी है ना, अगर वो मालिक निसाब है तो कुर्बानी करे, ये उसके ऊपर वाजिब है। और अगर उसको अल्लाह ने इतना माल दी है कि ना वो हज कर सकते हैं तो वह हज अदा करे। इसके अलावा बंदा आज खुद भी बाज़ चीजों को अपने ऊपर लाजिम करार दे लेता है। मसलन जब वो कोई जायज मन्नत या नजर मानता है, जायज नजर, नाजायज नहीं, अल्लाह के नाम पे कोई नजर या मन्नत मानते हैं तो उसको भी पूरा करना जरूरी हो जाता है कि मैं 2 रकात नमाज नफिल अदा करूंगा, अब उसके ऊपर वाजिब हो गए। मैं 2 रोजा रखूंगा, मेरे फला काम अगर हो जाए तो ये उसने नजर मान ली है, मन्नत या नजर मानता है तो उसको भी पूरा करना उसके ऊपर जरूरी है। अब वो मन्नत मांगने के बाद ही उसी मन्नत को छोड़ देता है। अब उसने 2 रोजा रखा कि भाई मेरे ये जायज काम ये हो जाए तो मैं 2 रोजा रखूंगा। अब उसने रोजा रखने की बजाय तो उसके काम तो हो गया,
اس کی مطلب پورا ہو گئے. وہ جو منت مانگا, اس نے جو نظر کیا وہ چیز کو اس نے بھول گیا. اب اس کو نہ کرنے کی وجہ سے اللہ کی طرف سے پھر اللہ کی عذاب بھی آ جاتا ہے. پھر اس کو یاد آ جاتا ہے کہ بھائی میں نے وہ فلاں نظر یا منت مانگا تھا, میں نے اس کو پورا کیوں نہیں کیا. جب اللہ نے تمہیں حکم فرمایا نا, جب یہ اللہ کی حکم تھا, جب تم کوئی منت مانو یا کوئی نظر کرو اپنے اوپر, جو تم نے لاگو کر دیا, میرے یہ کام ہونے کے بعد میں دو نفل روزہ رکھوں گا, یا 2 رکعت نماز ادا کروں گا, یہ 4 رکعت نماز ادا کروں گا, یا میں 30 روزہ رکھوں گا. اپنے آپ کو اپنے اوپر لازم یعنی لاگو کر دیا اس نے منت اور نظر مانگ کے. تو اس صورت میں بھی اس کے پورا کرنا اس کے اوپر کیا ہے بھائی, ضروری ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان کی ایک صفت یہ بھی بیان فرمایا کہ یوفون بالنذر, یوفون بالنذر. سورہ دہر کے اندر وہ اپنے نظروں کو پورا کرتے ہیں, وہ اپنے نظروں کو پورا کرتے ہیں. بہرحال عہد الستو یا امر اور نہیں یا نظر کا, ان سب کو پورا کرنا ضروری ہے. امر بالمعروف نہی عن المنکر کرنا, یہ بھی میرے دوستوں کیا ہے, تمہارے اوپر ضروری ہے. امر بالمعروف نہی عن المنکر کو صحیح طریقے سے کرو. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اس آیات کی تحت, کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تو اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خلیفہ ثانی عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ امر بالمعروف نہی عن المنکر کو جیسے کرنا چاہیے, جیسے اللہ کے حکم ہے اسی طریقے سے تم ادا کر لو. ایک تو الستو کی عہد الستو, جو اللہ نے حکم فرمایا فرض واجب کا ادا کرنا. دوسرا جو تم نظر مانتے ہو اس کو ادا کرنا, یہ بھی تمہارے اوپر ضروری ہے. تیسری نمبر میرے دوستوں, جو تیسری نمبر کیا, امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا, یہ بھی تمہارے اوپر ضروری ہے. امر بالمعروف نہی عن المنکر یہ بھی ضروری قرار دیا ہے. ذالکم وصاکم بہ لعلکم تذکرون. اللہ تعالیٰ اس کے تمہیں تاکید کا حکم دیتا ہے, لعلکم تذکرون, تاکہ تم نصیحت پکڑو. تو لہٰذا جو تم منت مانگو اس کو بھی پورا کرو, جو تم نے اللہ رب العالمین عالم ارواح میں جو تم سے عہد لی ہے اس کو بھی تم پورا کرو, فرض اور واجب کو پورا کرو, اور اس کی ساتھ ساتھ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنا بھی پوری کائنات کی تمام لوگوں کے اوپر, کے انسانیت کے اوپر کیا ہے بھائی, واجب ہے. آخری حصہ میرے دوستوں, آخری 10 میں سے یہ 9واں نمبر, عہد الہی کی خلاف ورزی حرام.